बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तवील वक्फे के बाद दोबारा मीर आसिम नेक्स्ट स्टेशन के साथ हाजिर है। आज हम आपको एक बहुत ही अहम और मुख्तसर सी वीडियो में बताएंगे कि इसराइल के हवाले से क्या अपडेट्स हैं। उससे कबल मैं आपको ये बताता चलूँ कि एक वक्त था जब 5 मई और 2000 गालबन को 14 या 15 था साल, जब अमेरिकन ने एयर स्ट्राइक की और एबटाबाद में हमारे फ़िज़ाई हदूद की जो उन्होंने खिलाफ वर्जी की थी, तो उस पर एक कमीशन बना था। और कमीशन के जो हेड मुकर्रर किए गए थे वो जस्टिस जावेद इकबाल थे, और आज तक उस की रिपोर्ट अभी तक शाया नहीं हुई। जिस तरह पीछे अहमद रहमान कमीशन की रिपोर्ट भी शाया नहीं हुई कि बांग्लादेश क्यों टूटा, उसके क्या मुहर्रिकात थे। आपको ये बताते चलें कि इसराइल में इन दिनों पॉलिटिकल क्राइसिस भी बहुत ज़्यादा थे, एहतजाज हो रहे थे। उनकी फ़िज़ाइया के जो पायलट्स थे, जो त्यारे उड़ाने वाले पायलट्स थे, जंगी त्यारे, उन्होंने भी ये कह दिया था कि हम त्यारे नहीं उड़ाएंगे। ये काफ़ी ज़्यादा उनके अंदर जो मामलात थे वो सेटल्ड नहीं हो रहे थे। इसके अलावा बहुत से आर्मी पर्सन्स ऐसे थे जिन्होंने इस्तीफ़े दे दिए, और उन्होंने बिल्कुल जो है आर्मी से काफ़ी ज़्यादा उनको परेशानी भी थी कि हमारे ये ऑफिसरान क्या कर रहे हैं, हमारे ये जवान क्या कर रहे हैं। इस सारी सूरत हाल में जो अभी हमास, जो एक सुन्नी तंजीम है हमास, और पॉलिटिकली गज़ा का जो इलाका है, गज़ा के इलाके में हमास ने सियासी बरतरी हासिल की हुई है। और आपको ये बताते चलें कि गज़ा से जो तल अबीब है, जो उनका इसराइल का दारुल-हुकूमत है, वो टोटल उसका डिस्टेंस 60 किलोमीटर बनता है। 60 किलोमीटर। हमास ने ये दावा किया है कि उसने 5000 रॉकेट फायर किए थे इसराइल की हदूद में, जबकि BBC के मुताबिक इसराइल ये कहता है कि नहीं, उससे निसफ तादाद है, तकरीबन 2500 उन्होंने ये रॉकेट हम पर फायर किए हैं। 3 अतराफ से हमला चूँकि किया गया जा रहा है, बता रहे हफ्ते का दिन उन्होंने मुकर्रर किया। हफ्ते का दिन क्या था कि जिस दिन हज़रत मूसा अल्लाह ताला की तरफ से एक हुक्म आया था कि यहूदी कौम जो है वो हफ्ते वाले दिन मछलियाँ नहीं पकड़ेगी। मछलियाँ हफ्ते वाले दिन नहीं पकड़ेगी, बाकी हफ्ते के 6 दिन वो मछलियाँ पकड़ सकते थे। अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म आ गया था कि वो हफ्ते को यौम सब्त कहा जाता है उसको, और ये सब्त का दिन होता है। ये इसराइलियों के नज़दीक इंतहाई मुतबरक दिन होता है, जैसा कि हम मुसलमानों के नज़दीक जुम्मे का दिन होता है, ईसाइयों के नज़दीक इतवार का दिन होता है। तो इस तरह यहूदियों के नज़दीक हफ्ते का दिन बहुत मुतबरक समझा जाता है। और सुबह 6:10 पर इसराइल ने तीनों यानी फ़िज़ाई पैराग्लाइडर के ज़रिए उन्होंने हमला किया है। उन्होंने उनकी जो वाल हैं, जो बाड़ है, उसको काट के उधर से अंदर दाखिल हो गए, और कहा, और जो समुद्री रास्ते हैं उससे भी वो कश्तियाँ लेकर गए थे। अच्छा, वो कश्तियों को रोक लिया गया था। ये कहा जा रहा है कि हमास के जो कारकुन हैं वो तकरीबन 22 किलोमीटर अंदर हदूद में दाखिल हो गए थे। और देखा ना आपने, जैसा कि इंडियन अदाकाराएँ वो रो रही थी, और बाहर जाने वालों को, इसराइल से निकलने वाले जो तल अबीब एयरपोर्ट है, दूसरे एयरपोर्ट हैं, बहुत ज़्यादा रश बन गई थी, और बहुत ज़्यादा वरीड थे लोग अपने शहरियों के हवाले से। जो ममालिक थे उनके शहरी उस मुल्क में फंस गए थे, और इसराइल क्या कह रहा था कि आप अपने घरों में छुप जाएं, घरों में छुप जाएं। और एक सहाफ़ी की मैं बात सुन रहा, जो तल अबीब में था। उसने कहा कि यहाँ पे शेल्टर होम बने हुए हैं, और उनको कहा जा रहा है कि आप शेल्टर होम में दाखिल हो जाएं, वहाँ पे चले जाएं। ये सारा सूरत हाल थी वो गुज़श्ता हफ्ते के दिन जब उन्होंने हमला किया, और तकरीबन 73 इसराइली फ़ौजियों को उन्होंने हलाक किया, मास वालों ने। इसके अलावा 1000 के करीब इसराइली शहरियों को वो कत्ल हुए, और तकरीबन 2000 के करीब इंजर्ड हैं, और बड़े पैमाने पर हमास ने तबाही फैलाई है। और उनकी जो इंटरनल एजेंसीज़ हैं खुफिया, और जो एक्सटर्नल एजेंसीज़ हैं, उन्हें शायबा तक नहीं था कि हमास उन पर इस तरह का अटैक कर सकती है,
کیونکہ حماس نے یہ یقین دلایا ہے کہ جب معیشت کو ٹھیک کیا جائے، اور جنگ سے ہم لوگ تنگ آ چکے ہیں، اور اسرائیل یعنی کہ 2 سال سے یہ حماس اس چیز کی پلاننگ کر رہا تھا، اور اسرائیل کو پتہ بھی نہیں چل رہا تھا کہ کیا ہو رہا ہے۔ اس کے بعد اسرائیل نے اب حملہ کر دیا، اور جب حملہ کیا غزہ میں، تو یہ بتاتے چلیں کہ تقریباً 22 لاکھ کے قریب آبادی ہے غزہ کی، اور اس میں سے نصف تقریباً 11 لاکھ بچے ہیں، اور یہ اسرائیلی فوج کے ایک اعلیٰ اہلکار نے کہا ہے کہ یہ دنیا کی سب سے بڑی اوپن ایئر جیل ہے یہ غزہ کا علاقہ، جس کو چاروں طرف سے اسرائیل نے کور کیا ہوا ہے۔ ایک حصہ تھوڑا سا مصر کی طرف لگتا ہے، لیکن ہم لوگ تو تھوڑے کمزور لوگ ہیں نا، یعنی کہ مصر مسلم ممالک تو ابھی تو پینگیں بھی بڑھ رہی تھی دیگر اسلامی ممالک سے بھی، تو ان کے ساتھ تعلقات جس طرح کے UAE کے ساتھ ہوا ہے، ابھی بات چیت جاری تھی سعودی عرب کے ساتھ، لیکن سعودی عرب نے کہا کہ اگر اسرائیل سویلین پر اس طرح اٹیک کرتا رہے گا تو ہمارے لیے ممکن نہیں ہوگا کہ ہم لوگ اسرائیل کے ساتھ مزید بات چیت جاری رکھ سکیں، تو اسرائیل کو یہ اسٹرائک ختم کرنی چاہیے، اور سویلین کے جو قتل و غارت ہے اس کو بند کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ امریکہ، انگلینڈ اور یورپ پورا مکمل اسرائیل کی بیک پہ کھڑا ہوا ہے، اور انہوں نے کہا کہ مکمل طور پر ہم ان کو فائنینشلی بھی سپورٹ کریں گے اور ان کو اسلحہ و بارود بھی دیں گے، جبکہ روس نے کہا کہ امریکہ پیچھے ہو جائے۔ روس کا یہ کہنا تھا کہ وہ اس آگ میں مت کھیلے اور مت اپنے آپ کو دھکیلے، جبکہ چائنا نے یہ کہا ہے کہ یہ بڑی تشویشناک عمل ہے، اس چیز کو رکنا چاہیے۔ باقی دیگر ممالک نے بھی کہا ہے، پاکستان نے بھی کہا ہے کہ سویلین کو اس طرح کے اٹیک نہیں کرنے چاہیے اسرائیل کو، اور باقی بھی یعنی کہ ممالک نے حماس سے بھی یہ کہا ہے کہ آپ جو ہے فوکس رکھیں آرمیز پر۔ تو یہ ساری چیزیں تھیں، ہم آپ کو اسی لیے تھوڑا سا یہ بیک گراؤنڈ میں لے کے آئے تھے کہ یہ آپ کو کرنٹ ابھی تک کی سچویشن بتائیں۔ ابھی بھی حملہ جاری ہیں، اور کافی زیادہ انہوں نے BBC اور الجزیرہ کے لائیو پروگرام میں بھی بمباری کی جاتی رہی، وہ بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ تو یہ آج کی ایک چھوٹی سی مختصر سی ویڈیو تھی جو ہم نے آپ کو بتائی ہے۔ اس کے علاوہ مزید اب کیا ہوگا وہ بھی انشاءاللہ ہم آپ کو بتائیں گے۔ ایک چھوٹا سا میں ایک اور واقعہ سناتا چلوں پاکستان کے انٹرنل حوالے سے، کہ ہائی کورٹ کے ایڈیشنل رجسٹرار نے غالباً ڈپٹی رجسٹرار نے ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا تھا کہ ہائی کورٹ کے جج صاحب ہیں اور ان کے بیٹے سید محمد علی صاحب وہ امریکہ جا رہے ہیں۔ تو یہ کافی چونکہ میڈیا میں آ چکا ہے، تو آپ سے بھی چلے میں نے کہا اپنے سبسکرائبر سے بھی شیئر کرتا چلوں کہ انہوں نے کہا ہے کہ فارن افیئر کو خط لکھا ہے ایڈیشنل ڈپٹی رجسٹرار لاہور ہائی کورٹ نے، کہ فارن افیئر کا خط لکھا ہے کہ جج صاحب کے بیٹے جا رہے ہیں اور ان کو مکمل پروٹوکول لیا جائے۔ وہ کہاں جا رہے ہیں؟ یہاں سے ابوظہبی جا رہے ہیں، ابوظہبی سے امریکہ جا رہے ہیں، یعنی کہ وہاں پہ سفارتخانے کے اہلکار ہمارے ابوظہبی آ جائیں، ان کو ریسیو کریں، پھر ادھر سے وہ جب وہاں سے ان کی ڈپارچر ہو تو آگے جو ہے امریکہ میں ہمارے سفیر صاحب یا ان کے اہلکار سفارتخانے کے کھڑے ہوں، وہ ان کو متعلقہ جگہ پر لے کے جائیں، اور واپسی پر بھی بہن اس طرح لے کے آئیں۔ اور کہا یہ جا رہا ہے کہ جو جج صاحب ہوتے ہیں ان کے لیے پروٹوکول بنتا ہے، وہ سرکاری اگر دورے میں جاتے ہیں تو ان کی فیملی کے لیے قطعاً نہیں بنتا، اور وہ ججز جو پرائیویٹ جن کا کوئی وزٹ ہوتا ہے تو ان کے لیے بھی یہ بالکل اس طرح کا پروٹوکول نہیں بنتا۔ تو لیکن یہ تھی کہ یہ اپڈیٹ تھی، میڈیا میں یہ چیزیں آ رہی تھیں، میں نے کہا میں آپ سے شیئر کروں۔ انشاءاللہ آپ سے روزانہ کی بنیاد پر ملوں گا، اور جو بھی اپڈیٹ ہوگی وہ فوری طور پر آپ تک پہنچائیں گے۔ اجازت دیجیے میر عاصم کو۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔